जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है जी डॉक्टर मोहम्मद अदनान। तो सबसे पहले हम आपको अपने यूट्यूब चैनल मॉडर्न डेयरी फार्मिंग एंड बिजनेस प्लान पर खुश आमदीद कहते हैं। तो आज की जो वीडियो है वो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। इस वीडियो में हम आपके साथ जो है वो दूध वाले जानवरों के लिए जो वंडा इस्तेमाल होगा वो डिस्कस करेंगे। आपको बताएंगे कि आपने कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करने हैं दूध वाले जानवरों के लिए, और उनकी रेशो क्या रखनी है, सीपी क्या रखनी है, एनर्जी क्या रखनी है। ये सारी चीज़ें जो है वो आज की वीडियो में इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अभी डिस्कस कर लेते हैं कि दूध वाले जानवरों के लिए कौन सा वंडा जो है वो बेस्ट रहेगा। जो आप इंग्रेडिएंट इस्तेमाल करेंगे दूध वाले जानवरों के लिए, उनमें आपके पास एक तो मक्की आ जाएगा, उसके बाद चोकर, केनोला मील, सोयाबीन मील, ग्लूटन 30% आ जाएगा आपके पास। उसके अलावा आपके पास राइस पॉलिश आ जाएगी हाई फैट। उसके बाद आपके पास आ जाएगा शीरा। तो अभी जो है वो हम इसकी रेशो डिस्कस कर लेते हैं आपके साथ, आपने क्या क्या रेशो रखनी है इनके लिए। और इधर मैं जो है वो आपको एक बात बता दूं कि आपने जो है वो सिर्फ कंसेप्ट अपने क्लियर करने हैं। जिस तरह जो है वो पेपर, आप जब पेपर देते हैं कोई भी, तो आप पेपर पैटर्न को समझते हैं और पैराग्राफ को समझते हैं, सवालों के जवाब देते हैं। इसी तरह जो है वो आपने इस वनडे के फार्मूलेशन को समझना है, ठीक है ना। ये जो वंडा मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ फार्मूला, ये सिर्फ और सिर्फ जो हमारे क्रॉस ब्रेड के फ्रेश एनिमल हैं, अच्छे क्रॉस ब्रेड के एनिमल हैं, फ्रेश एनिमल, उनके लिए है। वरना आपको इस बात का पता है कि हर ग्रुप के लिए जो है वो वंडा डिफरेंट होता है। तो प्योर ब्रेड के लिए और वंडा होगा। इसके अलावा जो भी ग्रुप का एनिमल हुआ, लेट लैक्टेशन का, मिड लैक्टेशन का, उनका जो वंडा है वो डिफरेंट होगा। तो मक्की की बात कर लें तो मक्की जो है वो किसी भी वनडे में जो है वो 40% से कम इस्तेमाल नहीं होती। इसका लेवल जो है वो आप 40 से 50% के दरमियान रख सकते हैं दूध वाले जानवरों के लिए। हमने मक्की का लेवल 40% रख दिया क्योंकि इसकी पैलेटेबिलिटी भी बहुत अच्छी है। इसके साथ साथ इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू, इसकी सीपी, एनर्जी, इसमें फाइबर की मकदार बहुत अच्छी है। इसके अलावा अगर चोकर की बात कर लें तो चोकर में प्रोटीन भी अच्छी है, एनर्जी भी अच्छी है। इसका लेवल जो है वो आपने, इसकी जो रेशियो है चोकर की, वो आप 15 से 20% के दरमियान रख सकते हैं। तो अभी हम जो है इधर 17% रख लेते हैं। इसकी मकदार कम या ज़्यादा की जा सकती है आपके एनिमल की कंडीशन को देखकर। अगर तो आपकी जो डाइट है, जो आप उसको राशन दे रहे हैं एनिमल को, उसमें जो है वो फाइबर का पोर्शन कम है, तो आप फिर चोकर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फाइबर का पोर्शन वैसे ही आपने पूरा कर लिया तो फिर आप जो है वो चोकर का इस्तेमाल कम भी कर सकते हैं। इसके बाद केनोला मील की बात कर लें तो केनोला मील जो है वो आपको 15% तक जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी फीड फार्मूलेशन में। इसकी भी सीपी और एनर्जी बहुत अच्छी है। और दूसरी बात यह है कि अगर आपने इधर रैपसीड मील इस्तेमाल करनी हो तो उसका लेवल जो है वो आपने 8% से ज़्यादा नहीं रखना, क्योंकि उसकी जो पैलेटेबिलिटी है वो बहुत कम होती है। उसमें जो है वो एक केमिकल पाया जाता है ग्लूकोसाइनोलेट, जिसकी वजह से जो है वो उसकी पैलेटेबिलिटी जो है वो कम हो जाती है। तो इसके बाद सोयाबीन मील की बात कर लेते हैं। सोयाबीन मील का लेवल आप जो है वो 10 से 15-20% तक रख सकते हैं, लेकिन इसका तयन जो है वो आपने इसकी कॉस्ट को देखकर करना है। इसमें प्रोटीन जो है वो बहुत अच्छी है, आरयूपी का लेवल बहुत अच्छा है, लेकिन जो है ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली इंग्रेडिएंट है, कुछ इलाकों में ये अवेलेबल भी नहीं होता। तो आप जो है वो इसकी जो मकदार है वो आप 5% तक आप इसकी मकदार रख लें। इसके अलावा ग्लूटन 30% की बात कर लें तो इसका जो लेवल है, इसका जो इंक्लूजन लेवल रेशो है वो आपने 10% से ज़्यादा नहीं रखनी, क्योंकि इसमें टॉक्सिन का जो है वो बहुत ज़्यादा मसला होता है। क्योंकि इसमें जो है वो टॉक्सिन का बहुत ज़्यादा मसला होता है, इसलिए आपने इसकी जो मकदार है वो 10% से बिल्कुल ज़्यादा नहीं रखनी। तो हम जो है वो इसकी मकदार रखने लगे हैं 7%। इसके बाद बात कर लेते हैं राइस पॉलिश की। तो राइस पॉलिश जो हाई फैट है, अगर आपके एनिमल में जो फैट का इश्यू आ रहा है, उनके दूध के ऊपर चिकनाई नहीं आती, तो आप जो है वो राइस पॉलिश की ज़्यादा मकदार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसकी जो है वो आप रेशियो जो है वो 10% से लेकर 20% के दरमियान जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी हम इसकी जो रेशियो है वो 5% इस्तेमाल कर लेते हैं, क्योंकि कुछ इलाके ऐसे होते हैं, कुछ फार्मर हजरात ऐसे होते हैं जिनको क्वालिटी के बारे में पता नहीं होता। उनको जो है वो लोग
لو فیٹ جو ہے وہ ہائی فیٹ کیا کر دے دیتے ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ ہم اس کا لیول کم رکھتے ہیں کہ اگر کسی بھائی کو جو ہے وہ لو فیٹ دے بھی دیں تو اس کو جو ہے وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ ملاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے، اس لیے ہم اس کی جو ہے وہ 5% رکھ لیتے ہیں۔ ابھی میں نے ایک اور انگریڈینٹ کا اضافہ کیا ہے گوار میل۔ تو گوار میل کا جو لیول ہے، آپ نے اپنے جو راشن ہے اس کے اندر جو ون ڈے کا فارمولا ہے اس کے اندر آپ نے 4% سے زیادہ بالکل نہیں رکھنا، بہت زیادہ کڑوا ہوتا ہے، اس سے جو ہے وہ اینیمل کی جو پیلیٹیبلٹی ہے، دوسری فیڈ کی جو پیلیٹیبلٹی ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے، اس لیے آپ جو ہے وہ سٹارٹنگ میں اس کا جو لیول ہے وہ 3% سے بالکل اوپر نہ لے کر جائیں۔ تو ہم جو ہے وہ اس کا لیول 3% رکھ لیتے ہیں۔ اس میں پروٹین بہت اچھی ہے، اس میں سویابین کے برابر ہی پروٹین ہے 44%، لیکن اس کی جو پیلیٹیبلٹی ہے وہ بہت تھوڑی ہے، تو اس سے جو ہے جانور ونڈا کھانا چھوڑ دیتا ہے۔ تو شیرہ جو ہے وہ آپ نے استعمال جو کرنا ہے وہ گرمیوں میں آپ نے کم استعمال کرنا ہے، اور سردیوں میں جب آپ نے اس کا لیول بڑھا دینا ہے، تو ہم جو سردیوں کے حساب سے اس کا لیول آپ کو بتا دیتے ہیں، آپ نے اس کا لیول 8% تک اس کا جو لیول ہے وہ رکھ لینا ہے، تو یہ ٹوٹل ہو گیا 100%۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ہر بندے نے اپنے جانوروں کے لیے یہ ون ڈے کا فارمولا بالکل استعمال نہیں کرنا، یہ صرف کراس بریڈ کے جو فریش اینیمل ہیں ان کے لیے یہ فارمولا ہے، ٹھیک ہے، جن کی دودھ کی پروڈکشن جو ہے وہ 20+ ہے، 20 سے 25 لیٹر کے درمیان ہے، ان کے لیے یہ ون ڈے کا فارمولا ہے، کیونکہ گرمیوں کے لیے ون ڈے کے اور فارمولے ہوتے ہیں، سردیوں کے لیے فارمولا ون ڈے کا اور ہوتا ہے، اور جب آپ کے پاس چارے کی شارٹیج ہو تو پھر ون ڈے کا فارمولا اور ہوتا ہے۔ اگر آپ کے فارم پر مسئلے مسائل چل رہے ہو، فیٹ کم آ رہی ہے، تو پھر آپ کو پھر ون ڈے کا فارمولا چینج کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کے اینیمل کا BCS جو ہے وہ لوز ہو رہا اور ڈاؤن جا رہا تو پھر بھی جو ہے وہ آپ کو ون ڈے کا فارمولا چینج کرنا پڑتا ہے، کچھ ایسی چیزیں ایڈ کرنی پڑتی ہیں جس سے جو ہے آپ کے اینیمل کا BCS جو ہے وہ مینٹین رہے۔ اس کے علاوہ اگر جو ہے وہ آپ کے اینیمل میں ایسیڈوسس کا مسئلہ آ رہا ہے، ان کے جو فیسز ہے، ان کا جو گوبر ہے وہ پتلا ہے، ایسیڈوسس کی طرف جا رہا ہے، تو پھر بھی جو ہے وہ آپ کو جو ہے ون ڈے کا فارمولا چینج کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کا بات کا ہرگز مقصد نہیں ہے کہ آپ نے یہی فارمولا یوز کرنا ہے۔ باقی انشاءاللہ ڈسکرپشن میں جو ہے میں اپنا کنٹیکٹ نمبر آپ کے ساتھ واٹس ایپ کا نمبر جو ہے وہ دے دوں گا، تو بھائی جو ہے وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے اپنے اینیمل کی انفارمیشن دے کر کے، کون سی بریڈ ہے آپ کے پاس، ان کی دودھ کی ایوریج کتنی آ رہی ہے، ان کی فیٹ پرسنٹیج کیا ہے، ان کا ویٹ کیا ہے، یہ ساری انفارمیشن، وہ پہلے کون سا ونڈا استعمال کر رہے ہیں، یہ ساری انفارمیشن ہمیں وہ پرووائڈ کرے، تو انشاءاللہ ہم جو ہے وہ اس کے لیے ایک فیڈنگ پلان جو ہے وہ ترتیب کے ساتھ بنا کر اس کو سینڈ کر دیں گے۔ ہم آپ کو بتا دیں چارجز کے بارے میں کہ ہمارا جو آپ کے ساتھ فیڈنگ پلان ڈسکس کرتے ہیں، آپ کو فیڈنگ پلان بنا کر دیتے ہیں آپ کے اینیمل کے لیے، اس کے کیا چارجز ہیں۔ تو جو ہمارا لوکل فارمر ہے جس کو اس وقت پرافٹ نہیں آ رہا، اس کے جو ہے وہ بریک ایون پہ بھی نہیں ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ ہم جو فیڈنگ پلان اس کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں، وہ ہم سے رابطہ کرتا ہے واٹس ایپ پر، تو وہ سب کچھ اس کے لیے فری ہے، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ فارمر کا اندازہ، ہمیں جو ہے وہ اندازہ ہے کہ ہمارا جو لوکل فارمر ہے اس وقت، جو میڈیوکر فارمر ہے وہ کس حالات سے گزر رہا ہے، تو اس لیے جو ہے وہ ہم ان سے جو ہے وہ کوئی چارجز نہیں کرتے، اور جو فارم پرافٹ میں جا رہا ہو ان سے جو ہے وہ ہم چارجز جو ہے وہ وصول کرتے ہیں، وہ بھی اتنے کوئی زیادہ چارجز نہیں ہیں۔ تو ابھی ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ فارمولا جو ہے وہ ڈسکس کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے خود ان کی CP کیسے کیلکولیٹ کرنی ہے، ان کی انرجی کیسے کیلکولیٹ کرنی ہے، ان کا جو آپ نے فائبر کا پورشن ہے وہ کیسے کیلکولیٹ کرنا ہے، انشاءاللہ جی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیں گے، تاکہ آپ کو سارا پتہ ہونا چاہیے۔ آپ ہمارا جو لوکل فارمر ہے وہ ایکسل پر یا پھر سافٹ ویئر پر تو اس طرح کے کام نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ان چیزوں کو افورڈ نہیں کر سکتا سافٹ ویئر کو، تو جو ہے وہ ٹائم کی شارٹیج ہوتی ہے، تو ہم جو ہے یہ سارا کچھ جو ہے وہ سافٹ ویئر پر ہی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ہم آپ کو مینول بھی بتا دیں گے تاکہ آپ جو مینولی طریقے سے جو اپنے جو اینیمل ہیں ان کے لیے ونڈا بنا سکیں، ان کے دودھ کی پروڈکشن کو بڑھا سکیں، ان کی ریپروڈکشن کو بہتر بنا سکیں۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ کوئی نہ کوئی انفارمیٹیو بات جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں، تو امید ہے کہ آپ تک کوئی نہ کوئی انفارمیٹیو بات جو ہے وہ پہنچتی ہوگی۔ تو ایک اور میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ ویڈیو کو بے شک لائک نہ کیجیے گا، تو لیکن جو ہے وہ ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا، کیونکہ جتنے بھی ہمارے لوکل فارمر ہیں، میڈیوکر فارمر ہیں، ان تک جو ہے جو ہم میسج پہنچانا چاہتے ہیں، جو ہم انفارمیشن دینا چاہتے ہیں، تاکہ وہ ان تک بھی پہنچ جائے۔ تو میں جو ہے لوکل فارمر جو ہے اس کے مسئلے مسائل کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں کہ کس طرح جو ہے وہ ونڈے والی کمپنیاں جو ہیں وہ ان سے پرافٹ لے رہی ہیں، اس کے بعد جو مڈل مین آتا ہے دودھی وہ ان سے پرافٹ لے رہا ہے، اوپر سے جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ آتے ہیں تو وہ بھی ان سے سارا مطلب پیسے لے جاتے ہیں، پرافٹ لے جاتے ہیں، تو ان کو کچھ نہیں بچ رہا ہے اس وقت، یہ حقیقت بات ہے۔ تو اس لیے جو ہے وہ میں نے یہ والی اپنی جو سروس ہے یہ فری کی ہے اپنے لوکل فارمر کے لیے، جن کو کوئی پرافٹ نہیں آ رہا،
वो हमारे साथ जो है वो व्हाट्सएप के नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। तो हम उनके एनिमल्स के लिए उनके एनिमल को देकर उनके लिए जो है वो एक फीडिंग प्लान जो है वो तरतीब देकर उनको सेंड कर देंगे। एंड में मैं आपको ये बता दूं कि ये फार्मूला तमाम जानवरों के लिए नहीं है, क्योंकि हर ग्रुप के एनिमल की रिक्वायरमेंट्स और होती हैं। कुछ इलाके ऐसे होते हैं वहां पर जो है वो ये वाले इंग्रेडिएंट अवेलेबल नहीं होते, ठीक है। और कुछ के एनिमल में कोई मसले मसाइल चल रहे होते हैं, कुछ में ब्रीडिंग के मसले मसाइल चल रहे होते हैं, कुछ के एनिमल की प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज नहीं होती। किसी के पास प्योर ब्रेड के एनिमल है अमेरिकन, तो किसी के पास डच एनिमल है, किसी के पास क्रास के अच्छे एनिमल है, किसी के पास साहिवाल के एनिमल है। तो हर तरह के एनिमल के लिए जो है वो अलग फार्मुलेशन होगी। लेकिन जो है वो आपने परेशान बिल्कुल नहीं होना। डिस्क्रिप्शन में भी और वीडियो में भी मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। आप जब चाहें जो है वो व्हाट्सएप पर, सिर्फ व्हाट्सएप पर जो है वो आप जो है वो हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके भेज दें, अपने एनिमल की डिटेल शेयर कर दें। तो इंशाल्लाह जैसे ही टाइम मिलेगा हम हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि आपको रिप्लाई दे सकें। तो उम्मीद है कि आप तक आज जो है वो आप तक कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन पहुंची होगी। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाजत दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।